जैसे ही अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने क्लाइमेट चेंज को लेकर पाकिस्तान को आईना दिखाते हुए दुनिया के 40 राष्ट्राध्यक्षों को न्योता भेजा, रियासत मदीना में बेचैनी बढ़ गई। सियासतदान हो या पत्रकार, हर कोई इसका अपने अपने तरीके से मतलब निकाल रहा है। इस लिस्ट में भारत, रूस और चीन जैसे देशों का होना पाकिस्तानी नेताओं और मीडिया को तो समझ में आ रहा है, लेकिन बांग्लादेश और भूटान जैसे देशों की इस लिस्ट में मौजूदगी ने रियासत मदीना में बेचैनी बढ़ा दी है। इस संबंध में अखबारों में लगातार बड़े बड़े आर्टिकल लिखे जा रहे हैं। हर अखबार एक सुर में इसे पाकिस्तान की इज्जत से जोड़कर इसे अलग ही रंग देने की कोशिश कर रहा है। द न्यूज़ ने सुर्खी लगाई है, क्लाइमेट समिट, बाइडेन इनवाइट्स 40 वर्ल्ड लीडर्स, एक्सक्लूड्स इमरान। तो जियो ने लिखा है, पाकिस्तानीज वांट टू नो व्हाई पीएम इमरान खान हैज़ नॉट बीन इनवाइटेड टू बाइडेन्स क्लाइमेट समिट। इसी तरह डॉन और ट्रिब्यून ने भी अपने अपने अंदाज में जो बाइडेन को घेरने के चक्कर में खुद अपने मुल्क की किरकिरी करा रहे हैं। तो ये तो थी अखबारों की सुर्खियां। आइए अब हम चलते हैं टीवी पर चल रहे महासंग्राम की ओर। तब्दीली सरकार को या बाल्फाज दीगर उस एक इस्लामी मुमलिकत को जिसमें मैं और आप रहने की अदाकारी फरमा रहे हैं, एडजस्ट कर रहे हैं ख़ुद को सुबह शाम की बुनियाद पर, एक और एजाज़ बादल नखास्ता ही सही मगर हासिल हुआ है। आलमी माहौलियाती समिट में जो हज़रत जो बाइडन अपने मुल्क यानी अंकल सैम के देश में इस वक्त करवा रहे हैं, उसमें 40 से ज़ायद ममालिक के सरबराहान को दावतनामे पहुँचा दिए गए हैं। हाल तो ये है कि वहाँ नरेंद्र मोदी जैसे कस्साब के अलावा बांग्लादेश की वज़ीर आज़म तक को बुलाया गया है, लेकिन अगर नहीं लिफ्ट कराई गई तो हमारे हैंडसम वज़ीर आज़म को, जो कि इस वक्त कोरोना के बायस अलील है, अल्लाह ताला उन्हें शिफाए कामिला आजिला बमा उनकी अहलिया मोहतरमा अता फरमाए। अली परवेज़ मलिक साहब, सर आप मुझे सुन सकते हैं? जी बिल्कुल आरफीन साहब, मैं बिल्कुल सुन सकता हूँ। राइट सर। सर मैं ये पूछना चाह रहा था कि इन्वायरमेंटलिस्ट होने का दावा भी किया, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, गुल ज़फ़र खान साहब के दावे के मुताबिक हमने एक्सेप्शनली वेल कारकर्दगी का मुजाहरा भी किया। ताहम ये जो बाइडेन की बसारत की कमजोरी समझी जाए कि उसने पाकिस्तान को उस एक आलमी समिट में शिरकत का मौका न दिया जहां नरेंद्र मोदी जैसा कस्साब और बांग्लादेश की एक नाम नहाद वजीर आजम भी जो है वो इनवाइट की गई हैं। सर इस मामले पर आपकी माहिराना राय? अब जहां तक जो आपने क्लाइमेट समिट की बात की, देखें उसके अंदर सिर्फ इंडिया और बांग्लादेश से मेहमानों को नहीं बुलाया गया, वहां पे छोटे छोटे मुल्क भूटान जैसे जो मुल्क हैं उनको भी नुमाइंदगी का हक दिया गया है। और हमारे वजीर आजम साहब जो इन्वायरमेंटलिस्ट अपने आप को कहलाते हैं, आपने बिल्कुल ठीक कहा, वहां पे उनको मदऊ नहीं किया गया, जो कि एक अफसोसनाक मेरे ख्याल से हमारे मुल्क के लिए एक लम्हा फिक्रिया होना चाहिए। पर आरफीन साहब जो गुजारिश है ना मेरी आपसे वो ये है कि देखें दुनिया के अंदर उन लोगों की इज्जत की जाती है, उन लीडरान की इज्जत की जाती है जो अपने रवैये के साथ ना सिर्फ मुल्क के अंदर इज्जत कमाते हैं पर इसके साथ साथ दुनिया के अंदर अपनी परफॉर्मेंस और अपने स्टैचर के थ्रू अपनी क्वालिटीज को मनवाते हैं। अनफॉर्चुनेटली अभी आप पास्ट में देखें तो दुनिया के अंदर इस किस्म के बड़े लीडरान आए हैं, बड़े बड़े मुल्कों के अंदर ऐसे ताकतवर हुक्मरान आए हैं जिनको दुनिया ने अपने पास कभी मदऊ करने की तकलीफ नहीं की। आप जो डोनाल्ड ट्रंप साहब की जो अभी पिछले 4 साल जो हुक्मरानी अमेरिका के अंदर खुद रही है, जब वो दुनिया के अंदर ट्रेवल करते थे तो उनके अपने जाती कॉन्डक्ट की वजह से आपने नहीं देखा कि दुनिया के अंदर किस वार्मथ के साथ या लैक ऑफ वार्मथ के साथ उनको रिसीव किया जा सकता था। तो गुजारिश ये, जो लोग नफरतें बेचते हैं, लोगों को समेटने की कुव्वत नहीं रखते, इदारों को अपने मुखालफीन की आवाजें बंद करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, कभी FIA के DG को बुला के तंग करते हैं, तो ये सारी की सारी जो चीजें हैं दुनिया के अंदर इंटरनेशनल प्रेस के अंदर कवर होती हैं। और जब आपकी रेज्यूमे या गेस्ट लिस्ट बनाई जाती है तो मुल्क देखते हैं कि आप जिस लीडर को अपने पास बुलाने जा रहे हैं उसका अपने मुल्क के अंदर क्या मकाम है। हारून साहब, माहौलियाती समिट होने जा रहा है, अमेरिका ने बहुत सारे मुल्कों को मदऊ किया, पाकिस्तान भी यकीनन जाएगा, बिलियन ट्री का मंसूबा हमारा बिलियन ट्री क्या, पाकिस्तान उन 10 मुल्कों में शामिल है जिनको सबसे ज़्यादा खतरात लाक हैं
اور بعض سروے تو یہ کہتے ہیں کہ ان 5 ملکوں میں شامل ہے کہ گلیشیئر میلٹ ہونے کا خطرہ ہے، اسے سیلاب آ سکتے ہیں، بڑی تباہی ہو سکتی ہے۔ کیوں نہیں بلایا پھر انہیں؟ آپ وہ جو سیکورٹی ڈائلاگ تھا اس میں کیمرون منتر کی تقریر کا متن پڑھیں، وہ کہتا ہے پاکستان امریکہ کے راڈار پہ ہی نہیں ہے۔ امریکہ کیا کہہ رہا ہے آپ کو؟ ایک لاؤڈ اینڈ کلیئر میسیج دے رہا ہے۔ کیمرون منتر کی تقریر ہر شخص کو پڑھنی چاہیے۔ لاؤڈ اینڈ کلیئر میسیج دے رہا ہے کہ امریکی بلاک میں تمہیں شامل ہونا ہوگا، اب بھارت کی بالادستی قبول کرنی ہوگی اور ہم ورنہ تمہیں بلیک میل کریں گے۔ ٹھیک ہے، ڈرا کے یہاں پہ آپ اگر اپنے دوست کو پہچانتے ہی نہیں ہیں کون ہے اور دشمن کو پہچانتے ہی نہیں ہیں تو یہ اسکیپزم ہے، یہ راہ فرار ہے ذہنی طور پہ۔ اور اس کے بعد آپ کی زندگی کا کتنا امکان باقی رہے گا شتر مرغ کی طرح ریت میں سر دے کے اور بلی کو دے کے جیسے کبوتر جو ہے وہ چھپ جاتا ہے۔ بھائی یہ کوئی رویہ ہے؟ ہمارا دوست انڈیا تو دیکھیے ہمیں تباہ کرنے پہ تلا ہوا، اللہ نے ہمیں بچا رکھا ہے، ہمیں ایسے سائنسدان اللہ نے نصیب کیے، فوج کی تشکیل ایسی ہوئی کہ وہ حملہ کرنے کی جرت نہیں رکھتا۔ حکومتوں کو کیا کرنا اسرائیل ہوگا؟ ہے، سب سیاستدانوں کو کیا کرنا ہوگا؟ سیاستدان، یہ سیاستدان ہے، ایک آواز نہیں آتی، قبرستان بن گیا، اللہ رے سناٹا، آواز نہیں آتی۔ وہ اور ہر چیز پہ ریلیاں نکل سکتی ہیں، ہر چیز پہ جلسے جلوس ہو سکتے ہیں، پریس کانفرنس ہو سکتی ہیں، کشمیر کسی کو یاد نہیں ہے۔ کشمیر کیا ہے؟ کشمیر قائد اعظم نے کہا تھا پاکستان کی شہرک ہے، اور آپ اس طرح سوئے پڑے ہیں تاریخ کے چوراہے پہ۔ یہ ایک فیصلہ کون مر رہا ہے؟ 5-7 سال مشکل کے آپ کو گزارنے ہیں۔ اگر آپ امریکہ سے کہہ دیں کہ نہیں، بنگلہ دیش نے کہہ دیا، آپ نہیں کہہ سکتے، ایرانیوں نے کہہ دیا، آپ نہیں کہہ سکتے۔ بھائی مشکلیں ہم نے اتنی کاٹیں، تو اس کے لیے جو اپنی آپ اب آزادی کس طرح ختم ہوتی ہے؟ اب آزادی اس طرح نہیں ختم ہوتی کہ کوئی حملہ کرے۔ اب اقتصادی پابندیاں لگائی جا رہی ہیں جس کا وہ اشارہ دے رہے ہیں، آپ کو دھمکا رہے ہیں، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ امریکہ پسپا ہو رہا ہے، چین آگے بڑھ رہا ہے، یورپ کو امریکی سرمایہ کی ضرورت ہے، یورپ امریکہ کی طرف دیکھ رہا ہے، امریکہ نے جو برطانیہ کو امریکی سرمایہ، چینی سرمایہ کی ضرورت ہے۔ یدی ہم ان پریچرچاؤں پر غور کریں تو ہر کوئی عمران خان کو ایک نکارا پردھان منتری بتا رہا ہے۔ دراصل 2014 میں بھارت کے پردھان منتری کے روپ میں نریندر مودی کے شپتھ لینے کے ساتھ ہی بھارت وشو راجنیتی میں جس بلندی کو چھو رہا ہے وہ کسی بھی پاکستانی کی نیند اڑانے کے لیے کافی ہے، اور رہی سہی کسر اس طرح کی خبریں آگ میں گھی ڈالنے کا کام کر رہی ہے۔ نتیجہ چھوٹی چھوٹی خبروں پہ بوکھلا جانا، جھنجھلانا، آپے سے باہر ہو جانا ان کی نیتی بن چکی ہے۔ یہ بڑے بڑے لوگ مودی کو اس سارے کھیل کا ماسٹر مائنڈ بتاتے ہیں۔ تو دوستوں، یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کو اوشیہ دبا دیں تاکہ ہماری اگلی ویڈیو بنا کسی بادھا کے آپ تک ترنت پہنچ جائے۔ اپنا، اپنوں کا اور اپنے دیش کا بہت بہت خیال رکھیے۔ جے ہند۔